सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। अल्लाह अकबर। आइए, बहुत खूबसूरत सी बात याद आई। मेरे आका के असहाब में सिद्दीक अकबर की शान ये है, सिद्दीक अकबर सिद्दीक बावफा की शान ये है कि सबसे आखिर में रसूलुल्लाह से जुदा होकर के जाते थे और जाने के बाद जब अपने घर में जाते थे तो उनको दिल नहीं लगता था, उनका करार नहीं आता था, हुजूर के बगैर बेचैन रहते थे, बेकरार रहते थे। तो पता है क्या होता था, अपने घर से निकल के आते थे और आने के बाद हुजूर की चौखट पे बैठ जाते थे। कभी ये रुखसार हुजूर की चौखट पे रखते, कभी ये रुखसार हुजूर की चौखट पे रखते और इसी तरह कभी हुजूर की चौखट पे सर डाल करके आंखें बंद कर लेते। जब सुबह होती हुजूर अपने दरवाजे से पर्दा हटाते तो सिद्दीक बावफा को अपने दरवाजे पे पड़ा हुआ पाते। तो आका शफकत से पूछते, अबू बकर कौन सी जरूरत तुम्हें यहाँ लाई है? सिद्दीक अकबर कौन सी जरूरत तुम्हें यहाँ लाई है? तो सिद्दीक अकबर अर्ज करते, मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान आका, जब आपको आपके घर छोड़कर अपने घर जाता हूँ तो आपके बगैर करार नहीं आता, आपके बगैर चैन नहीं आता, आपके बगैर दिल नहीं लगता। तो सोचता हूँ हुजूर तो घर में चले गए, कम से कम हुजूर की चौखट ही से दिल को तबहला लूं, दिल को तसल्ली दे दूं। और जब सुबह हो, सुबह के वक्त अबू बकर सबसे पहले किसी को देखे तो आमिना के लाल मुस्तफा जाने रहमत को देखे, और सुबह गुलामों में सबसे पहले नबी की नजर अगर किसी पे पड़े तो अबू बकर सिद्दीक पे पड़े। ये इश्क था, ये मोहब्बत थी। आज तो हम इश्क के बड़े दावे करते हैं, इश्क मुस्तफा के दावे करते हैं। बनाया सिद्दीक अकबर को आइडियल, सैयदना सिद्दीक अकबर के तरीके पर कितना अमल किया? नहीं नहीं, अल्लाह अकबर। उमर इब्ने खत्ताब को अगर कोई आइडियल बनाए, आइए चंद बातें सुन ले। अल्लाह अल्लाह, शोहदा को आइडियल बनाने की बात है। जानते हैं फारूक आजम अल्लाह के खौफ से इतना रोते थे कि आपके चेहरे पे खशियत इलाही से रोने की वजह से आंसुओं के निशान पड़ गए थे, चेहरे पे निशान पड़ गए थे। और जानते हैं अल्लाह अकबर, सैयदना फारूक आजम रदी अल्लाह ताला अन्हो एक परिंदे को देखकर कहते हैं, काश उमर की मां ने उमर को पैदा ना किया होता, उमर कोई परिंदा होता, लोग उसको ज़बा करके खा लेते और उसको भुला देते ताकि उमर क़यामत के दिन अल्लाह की बारगाह में जवाब देने से बच जाता। जानते हैं फारूक आजम दाढ़ी पकड़ पकड़ कर रोया करते थे अल्लाह की खशियत की वजह से, मैदान महशर को याद करके। आप जानते हैं हमने तो कहे लगा के गुनाह करना सीखा है। मेरी कौम के जवानों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो हंसते हंसते दुनिया में गुनाह करेगा उसे रुला रुला कर जहन्नम के अंदर डाला जाएगा। कितने दिन हंसोगे, कितने दिन गुनाह करोगे? मौत की तलवार सर पे लटक रही है। आज वो कौन सा जुर्म और गुनाह है जो हमारी जिंदगी में मौजूद नहीं और हम जन्नत के ठेकेदार बन करके बैठे हैं? जन्नत में हम नहीं जाएंगे तो कौन जाएगा? आओ देखो, ये फारूक आजम है, फारूक आजम सैयदना उमर इब्ने खत्ताब। ये उमर इब्ने खत्ताब कौन है? हुजूर के चार यार कौन है जानते हो? जानते हो कौन है चार यार? नूरुल अबसार में ये रिवायत मौजूद है कि जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कश्ती बनाई, दिन में काम करते थे, रात को कश्ती को कीड़े खा जाते थे। अर्ज़ की मौला मैं दिन में काम करता हूँ, रात को कीड़े खा जाते हैं, मैं क्या करूं, कैसे बनेगी कश्ती? अल्लाह ने फरमाया मेरे महबूब की उम्मत के अकाबिरीन के नाम इस पर लिख दो, कीड़े नहीं खाएंगे। कहा मेरे मौला तेरे महबूब के अकाबिरीन के उम्मत के अकाबिरीन के नाम क्या है? वो अबू बकर है, उमर है, उस्मान है, अली है। सोचो जिनके नाम की तख्तियां कश्ती नूह पे लगती है। सोचो तो सही, साहिब नूरुल अब्सार ने इसको लिखा है अपनी किताब के अंदर। आप गौर तो फरमाएं, लेकिन उन लोगों का हाल जिनको रसूलुल्लाह ने जन्नत की बशारत दी, वो लोगों का हाल जिनका जिक्र कुरान में है, वो लोगों का हाल जिनका जिक्र तौरात में है, इंजील में है, ज़बूर में है, उनको आइडियल बना, उनकी जिंदगी देखो। यहां तो कभी रोना नहीं आता अल्लाह के लिए। अगर किसी को रोता देखते तो हमें हंसी आती। 500 की नोट गुम हो जाए तो रो दे, दोस्त बिछड़ जाए तो रो दे, औलाद को कुछ हो जाए तो रो दे। कभी अपने अमाल पे भी तो रो के देखो, कभी अपने अमाल पे भी तो रो के देखो। अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो लोग अकेले में अपने गुनाहों को याद करके रोएंगे, ऐसे गुनहगारों को अल्लाह बेहिसाब जन्नत में दाखिल फरमाए। सैयदना फारूक आजम, फारूक आजम की क्या शान बयान की जाए, वक्त होता तो मजीद रिवायतें पढ़ी जाती, लेकिन सुनो उनकी जिंदगी का एंड, आखिरी इख्तिताम किस शान से होता है फारूक आजम की।
جب آپ کو شہید کیا گیا تو آپ کو لا کر کے رکھا گیا تو فاروق اعظم نے فرمایا مجھے زمین پہ ڈال دو، اور زمین پہ ڈال کر کے اپنا رخ زمین پہ رکھ کر کہتے ہیں کاش کہ اللہ عمر کو بخش دے، کاش اللہ عمر کو بخش دے۔ اگر اللہ نے عمر پر رحم نہ کیا تو عمر کا کیا بنے گا؟ حضرت عباس ابن عبد المطلب موجود تھے، کہنے لگے امیر المومنین آپ تو وہ ہیں کہ جتنی فتوحات آپ کے دور میں ہوئی کسی کے دور میں نہیں ہوئی۔ تو حضرت فاروق اعظم نے کہا عباس میرے نبی کے چچا، عمر تو اس وقت تو بس اتنا سوچ رہا ہے کہ اللہ عمر کو موت کے بعد نہ کوئی جزا دے نہ کوئی سزا دے، بلکہ برابر سرابر بھی چھوڑ دے تو عمر سمجھے گا کہ میں کامیاب ہوگی۔ حالانکہ ان کے مرتبے اللہ کے یہاں بہت بڑے، لیکن یہ ان کی عاجزی ہے، ان کا خوف ہے، ان کی خشیت ہے۔ ورنہ یہ میرے آقا علیہ السلام نے یوں ہاتھ لیے دونوں یاروں کے، یوں ہاتھ، اور ہاتھ لے کے فرمایا دیکھ رہے ہو، دیکھ رہے ہو؟ صحابہ نے کہا دیکھ رہے۔ فرمایا جیسے ابو بکر کا ہاتھ میرے ہاتھ میں اور عمر کا ہاتھ میرے ہاتھ میں، قیامت کے دن ہم تینوں اسی شان سے اٹھیں گے۔ جو دامن پکڑ کے اٹھے گا اس کو کوئی خوف نہیں، تو جو ہاتھوں میں ہاتھ دے کر اٹھے گا ان کو خوف کی کیا ضرورت؟ لیکن یہ ان کی خشیت ہے، جن کے رتبے ہیں سوا ان کو سوا مشکل ہے، جن کے مرتبے بلند ہے ان کی بات ہی بڑی ہے۔ ہم نے بنایا ان کو آئیڈیل نہیں بنایا۔ عثمان غنی آج کل کیا ہے، اپنے لیے خرچ کرنا، اپنے بچوں کے لیے تو بے حساب ہے نا، اور اللہ کے لیے مندی آتی ہے تو سب سے پہلے بات مسجد میں پتہ چلتی ہے کہ مندی آ گئی۔ کیوں مندی آئے گی؟ تو چندہ کم ہوگا مسجد کا، مدرسے کا، لیکن بیٹی کی شادی ویسے ہی دھوم سے ہو، بیٹے کی منگنی ویسے ہی دھوم سے، مندی مسجد مدرسے میں نظر آتی ہے، اپنے لیے کچھ۔ لیکن یہ عثمان غنی ہے، مرتبے اللہ کی راہ میں قربانی دینے سے ملتے ہیں، ٹھاٹ باٹ سے نہیں ملتے۔ حضرت عثمان غنی ہے، کیسے؟ ایک مرتبہ کیا ہوا، ایک صحابہ آئے، آقا میری بیٹی کی شادی ہے، یا رسول اللہ بیٹی کی شادی، میری مدد کریں۔ آقا علیہ السلام کی شان تھی، ہے میرے آقا کی شان، آقا کسی کو نہ نہیں کہتے، کبھی خود دے دیا، دیکھو دینے کا انداز، کبھی خود دے دیا، کبھی کسی سے قرضہ لے کے دیا، کبھی کہہ دیا جاؤ فلاں دکان پہ میرا نام لگا کر لے لو میں ادا کر دوں گا، اور کبھی کبھی کسی پہ کرم کی نظر پڑ گئی تو اس کے گھر بھیج دیا کہ جاؤ ان سے لے لو۔ یہ میرے آقا کی شان۔ آج کرم کی نظر پڑی عثمان غنی پر، سرکار نے میں جاؤ عثمان کو میرا نام کہنا اور ان سے لے لو جا کر۔ یہ آئے بیٹی کی شادی کا خرچہ لینے کے لیے، تو وہاں دیکھا کہ عثمان غنی کی آواز، بڑے نرم مزاج آدمی تھے لیکن ان کی آواز کچھ اونچی ہو گئی، تو انہوں نے کان لگا دیا، فطرت ہے آواز اونچی ہوتی ہے تو کان لگتی، کان لگا دیا، تو ڈانٹ رہے تھے تم نے آج تیل میں، تم نے آج چراغ کی بتی کو بڑی کر دیا۔ میں بطور مفہوم پیش کر رہا ہوں تاکہ بات سنیں، تم نے آج چراغ کی بتی کو بڑی کر دیا۔ ارے بڑی کیا تو تیل زیادہ نہیں جل گیا؟ اگر آج کا تیل بچتا تو کل کو کام آتا۔ انہوں نے کہا یا اللہ، یہ کہاں، یہ حساب کتاب تو غریب لوگ بھی نہیں رکھتے، تیل کی بتی بڑی چھوٹی کرنے کا، یہ کیا دیں گے مجھے؟ چلے گئے۔ کیا ہوا تمہارا کام ہوا؟ نہیں یا رسول اللہ ہمت نہیں ہوئی۔ کہا جاؤ میرا نام کہو۔ اب آئے تو آواز اونچی تھی، تو نے کھانے میں نمک کی ڈلیاں چند زیادہ کیسے ڈال دی؟ اتنے پر ہو سکتا تھا کام، اگر یہ کھڑے تو بچا لیتا نمک کے، کل کو کام آ جاتے۔ یہ اس سے بھی سستا معاملہ ہے نمک کا، تیل سے زیادہ سستا نمک ہر دور میں رہا ہے۔ یا اللہ یہ نمک کا بھی حساب کتاب ہے، یہ شخص مجھے کیا دیں گے؟ پھر آئے حضور نے، میں ہو گیا کام؟ یا رسول اللہ ہمت، ارے میرا نام بولو جا کر کے، ہوگا تمہارا۔ وہ گئے، اب گئے تو ان کی نظر پڑی، انہوں نے خود سلام کیا، کیا بات ابھی تم آتے جاتے ہو، کوئی کام ہے؟ حضور نے سلام پیش کیا، کافر اندر تشریف لائیں، حضور نے سلام پیش کیا، حضور نے سلام پیش کیا تو کیا بات ہے؟ بیٹی کی شادی ہے۔ اچھا بیٹی کی شادی، حضور نے بھیجا ہے، کام تھا، ادھر آؤ۔ لے گئے جہاں مال رکھا تھا، جتنا لگے لو، جتنا لگے لو، لے لیا۔ لینے کے بعد اچھا وہ بھی بے نفس لوگ تھے، جتنی ضرورت تھی اتنی لیا، لیکن انہوں نے اور ڈال دیا، لے جاؤ۔ انہوں نے کہا ایک بات پوچھوں؟ کہا کیا؟ کہا تیل کی بتی زیادہ ہونے پہ ڈانٹ، نمک کے کھڑے زیادہ ہونے پہ ڈانٹ، اور
اتنی سخاوت میرے ساتھ؟ کہا کہ بات اصل یہ ہے کہ حضور نے ہمیں سکھایا کہ اپنی ذات پہ جو خرچ کرو گے اس کا حساب دینا ہے، تو جس کا حساب دینا ہے اس کو حساب سے خرچ کر رہے ہیں، اور اللہ کی راہ میں دو گے تو تمہیں بے حساب واپس ملے گا۔ آج اللہ کی راہ میں دے رہے ہو تو گویا قرض حسنہ دے رہے ہو، آج تم اپنی حیثیت کے مطابق دے رہے ہو، کل اللہ اپنی شان کے مطابق لوٹائے گا۔ تو کہا جس کا حساب ہونا ہے اس کو حساب سے خرچ کرتے ہیں، اور جو بے حساب ملنا ہے وہاں پھر بے حساب عطا کرتے ہیں۔